बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम हकीकत क्या है मैं हूं आपका मेज़बान एहसन हमीद राजा। नाज़रीन, आज हमें जो प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं समीउल्लाह बरकी, साबिक उम्मीदवार हैं NA43 और PMLN से इनका ताल्लुक़ है। दूसरे हमारे जो मेहमान हैं राजा नज़ीर एडवोकेट, साबिक उम्मीदवार हैं MNA के, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक़ है। हम पूछेंगे इनसे मौजूदा जो मुल्की सिचुएशन है उस हवाले से भी, और जो इंटरनेशनल क्राइसिस हैं वो भी कुछ ऐसे हैं कि जिनको लाजमी तौर पर डिस्कस करना है। सबसे पहले मैं इस हवाले से पूछूंगा, एक तो वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ईरान, तुर्किया, अज़रबैजान, उज़्बेक सदूर से जो मुलाकातें हुई हैं उसमें तजारत, सरमायाकारी, दिफा और इलाकाई तरक्की के हवाले से बातचीत हुई है। कितना अहम देखते हैं? समीउल्लाह बरकी साहब, मुस्लिम लीग नून से आपका ताल्लुक़ है, NA43 से आप साबिक उम्मीदवार भी हैं, और डेफिनेटली अभी आप ही की, मैं तो ये कहूँगा कि बहुत जो मेरे आज के मेहमान हैं आप ही की गवर्नमेंट है, तो ये जो दौरे हैं कितने अहमियत के हामिल हैं? क्योंकि इससे पहले भी हमने देखा कि दौरे तो बहुत किए गए, लेकिन पाकिस्तान की जो मईशत है, जो तजारत है, जो सरमायाकारी है, उसमें कोई खातिर खा इजाफा ना हो सका। लेकिन अब जो काविशें की जा रही हैं कितनी अहमियत की हामिल हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। राय साहब बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। राय साहब देखिए, पूरी दुनिया के साथ जब तक भी कोई भी मुल्क है, जब तक वो कनेक्ट नहीं होता लोगों तक अपने मुल्क की जितने भी प्रोजेक्ट्स हैं या जितने भी मामला है, अगर वो दुनिया के साथ शेयर नहीं किया जाता तो तब तक आपके पास ना इन्वेस्टर आता है ना इन्वेस्टमेंट आती है। तो दुनिया को उसके साथ चलने का बेहतर तरीका यही होता है कि आप किसी के पास जाएंगे, कोई आपके पास आएगा, तो इससे आपके मुल्क में ऑटोमेटिकली एक नए मौके मिलते हैं, नए मौके मिलते हैं। तो नए मौकों को मद्देनजर रखते हुए मुल्क तरक्की करता है। पाकिस्तान एक आइडियल मुल्क है अगर देखा जाए, जिस तरह की CPEC का मंसूबा जो है, तो ये एक बैनुल-अक़वामी तौर पे पूरी दुनिया को कनेक्ट करने का एक रास्ता है। पूरी दुनिया भी चाहती है कि वो कनेक्ट होगी तो मुल्क तरक्की करते हैं। तो उस मामले में अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की एक साल की आप कारकर्दगी को देख सकते हैं कि हर फोरम पे, हर तरह की जगह पे एक तरीन तरीके से अपने रिप्रेजेंट किया है मुल्क को, और आने वाले दिनों में आप देखेंगे इस मुल्क में काफी चीजें बेहतर होती जाएंगी। अच्छा, जो अलाइज हैं मैं उस एतबार से पूछूंगा कि एक साल की कारकर्दगी के हवाले से, तजारत, सरमायाकारी, दिफा और इलाकाई तरक्की के हवाले से, राजा नज़ीर एडवोकेट साहब आप कितना मुतमईन हैं? जो हुकूमती काविशें हैं, कोशिशें हैं, जो मामलात किए जा रहे हैं, इंटरनेशनल जो दौरे भी किए जा रहे हैं, क्या जो सरमायाकारी मुल्क में आ रही है, आप 10 में से कितने नंबर देंगे जो मौजूदा हुकूमत है मुस्लिम लीग नून की? जी राय साहब, थैंक यू वेरी मच, आपने मौका दिया बात करने का। देखें, जो पॉलिटिक्स है और जो गवर्नेंस है, ये नाम है एक्सपीरियंस का, तजर्बे का। देखें, पिछले टेन्योर में एक इनकॉम्पिटेंट गवर्नमेंट आई तो हमेशा ये ताना देते थे कि इन दो जो पार्टियां हैं इन्होंने बारी लगाई हुई है। देखें, ये बारी की बात नहीं है, ये एक्सपीरियंस की बात है, ये तजर्बे की बात है। सियासत नाम ही तजर्बे का है। आज के हालात ने ये साबित किया है कि जो एक्सपीरियंस लोग हैं वही मुल्क को चला सकते हैं। आज देखें कि हमारी अलाई गवर्नमेंट है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग मिलके ये सारा सिलसिला चला रहे हैं। तो इसमें मैं तो कहता हूँ कि 10 में से 10% हम नंबर देते हैं। उसकी वजह कि पिछली जो इनकॉम्पिटेंस थी, पिछली जो इनकॉम्पिटेंस और नालायकी की वजह से जो मुल्की हालात खराब हुए थे, हर हवाले से खराब थे। सियासी लिहाज से हालात खराब थे, कानूनी लिहाज से, आईनी लिहाज से, माशी लिहाज से, फौजी लिहाज से। आप देखें कि एक जंग पिछली गवर्नमेंट में भी शुरू हुई, आपने देखी कि उसमें जब इंडिया ने अटैक किया तो हमारे वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि क्या आप कहते हैं कि मैं हमला कर दूं? और फिर ये भी कहा गया कि हमारे टैंकों में तो ऑयल नहीं है, ऑयल के पैसे नहीं है। और फिर आपने देखा कि उसके बाद एक्सपीरियंस लोगों की गवर्नमेंट थी। एक सिपा सलार, जो एक बाकरदार सिपा सलार हैं, जो हाफ़िज़ कुरान है, जो एक कैरेक्टर वाले इंसान है, उन्होंने सिविल गवर्नमेंट से मिलके दुनिया के सामने ये साबित किया कि पाकिस्तान एक मजबूत तरीन कौम है, पाकिस्तान इस्लाम का किला है, और पाकिस्तान की तरफ कोई भी मैली आंख से देखेगा तो उनकी आंखें फोड़ दी जाएंगी। और ये हमने साबित किया। और जो ये सोच रहे थे कि हम पाकिस्तान के अंदर घुस के मारेंगे, उन्होंने देखा कि पाक फौज ने और पाकिस्तान के शहीनों ने
इंडिया के अंदर घुस के उनको मारा है। और आपने देखा कि उस मार को दुनिया ने देखा है, और आज आज बिल्कुल दुनिया के सामने है कि उनका क्या असर हुआ। और सिंबॉलिकली फिर इसका देखें कि गजा की जंग के बाद सूरत हाल ये बन गई थी कि मुसलमान पूरी दुनिया में डिप्रेस थे। ये पाक भारत जंग ने एक नई उम्मीद दी है मुस्लिम उम्मा को, ना सिर्फ पाकिस्तान को बल्कि पूरी मुस्लिम उम्मा को। और ये मैसेज क्यों कन्वे हुआ, फिर वही मैं बात करूंगा कि सियासत और गवर्नेंस नाम है एक्सपीरियंस का, तजर्बे का, अप्स एंड डाउन देखने के बाद का, ठीक है। इसलिए ये इंतहाई मेच्योर जो लोग हैं उनके हाथों में भाग दौड़ है मुल्क की। और आप डे बाय डे देखेंगे कि हालात सीधे होंगे, और पूरी दुनिया इंशाल्लाह फौजी लिहाज से तो दुनिया ने देखा, आप देखेंगे कि इकोनॉमिकली भी पाकिस्तान दुनिया के सामने ये साबित करेगा कि एक मजबूत मईशत बनेगा और मुस्लिम उम्मा का सहारा बनेगा इंशाल्लाह। अच्छा राय साहब, आपने 10 में से 10 नंबर तो दे दिए। मुझे ये बताइएगा कि मुस्लिम लीग नून तो अपनी कारकर्दगी कुछ शो कर सकती है, अगर जल्द इलेक्शन हो गए तो पीपल्स पार्टी क्या करेगी? देखें जिस तरह नून लीग ने पंजाब के अंदर, पाकिस्तान के अंदर काम किया, सिंध में देखें कि आज से कुछ अर्सा पहले लीवर की ट्रांसप्लांटेशन के लिए इंडिया जाना पड़ता था, आज फ्री ऑफ कास्ट जो है वो सिंध के अंदर उसका फ्री इलाज मौजूद है। अच्छा राय साहब, उसके बाद हार्ट के हॉस्पिटल राय साहब, एजुकेशन में वर्ल्ड इंटरनेशनल अदारों ने हमें रिकॉग्नाइज किया है कि आपकी जो एजुकेशन पॉलिसी है, फिर घर हमने बना के दिए लोगों को वहां पे। तो हमारे पास बहुत कुछ है दिखाने का। इस पे बाज लोग जो बात करते हैं वो परेशान ना हो, इंशाल्लाह आप देखें कि सिंध में जिस तरह कहते थे, सिंध ने साबित किया ना, सिंध सेटिस्फाई है तो तभी हमें वोट देता है ना, तो इंशाल्लाह पूरा पाकिस्तान देगा। क्या सिंध की कारकर्दगी पे आप पूरे मुल्क का इलेक्शन लड़ सकते हैं? जी, मैं समझता हूँ कि ये इस वक्त जो है ना, पंजाब में नून लीग है, केपी में पीटीआई है और सिंध में हम है, ये रोल मॉडल गवर्नमेंट्स है। और मैं समझता हूँ कि इस वक्त मैं अपने लिहाज से, नून लीग वाले भी हमारे भाई हैं, लेकिन अगर मुझसे कोई कैटेगराइज कराए तो मैं समझता हूँ कि सिंध गवर्नमेंट इस वक्त रोल मॉडल है और नंबर 1 है। समीउल्लाह बरकी साहब, आपसे पूछूंगा कि जो इंटरनेशनल क्राइसिस हुए, जैसे फ़लस्तीन का इशू चल रहा है, साउथ एशियन रीजन के अंदर मकबूजा कश्मीर का, और फिर इसी बुनियाद पर आपने देखा कि ईरान और इसराइल जो 12 दिन की वार हुई, उसमें जो पाकिस्तान ने स्पेशली तौर पर रोल अदा किया, आप अपनी जो हुकूमत है उससे कितना एग्री करते हैं जो पॉलिसीज इख्तियार की गई? देखिए, बात यह है कि पाकिस्तान, मतलब अगर खिते के लिहाज से देखा जाए या इस्लामी ममालिक के लिहाज से देखा जाए, तो अल्हम्दुलिल्लाह, मतलब इस्लामी ममालिक में हम एक एटमी कुव्वत मुल्क है। पूरी दुनिया की नजर हमारी पर होती है। ये अल्लाह की मेहरबानी है कि इस्लामी ममालिक में अगर देखा जाए तो सुपर ताकत फौजी लिहाज से तुर्की के बाद फौजी सबसे बेहतर सिस्टम हमारे पास है। अगर फौजी ताकत को देखा जाए या एटमी ताकत को देखा जाए तो ये अल्लाह ताला ने हमें दी है। लेकिन इसमें इस हुकूमत ने जितनी बेहतरीन एक इंटरनेशनली तमाम चीजों को मद्देनजर रखते हुए अपनी मैसेज कन्वे किया, दुनिया को बताया कि हम हैं, और इसी तरह जिस तरह ये जो आपके ऊपर हमला हुआ या इंडिया ने आपके ऊपर हमला किया, उसके बैकअप पे कौन लोग थे? उसके बैकअप में वही तो लोग हैं जिन्होंने गजा पे हमला किया, या वही लोग हैं जिन्होंने ईरान पे हमला किया। तो उन्होंने आपको टेस्ट करने के लिए एक इंडिया को आगे किया, तो उसका भरपूर अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जिस तरह भाई ने बात की कि मतलब हमारी सिपा सालार ने या हमारी फौज ने सारी कौम मिल के लड़ी है। और दूसरी बात यह कि मैं इसमें एक चीज आपको, हम एक मुल्क है अल्हम्दुलिल्लाह, एक मजबूत मुल्क है, और पीपल पार्टी या जितनी भी पार्टियां हैं ये मिलके इस मुल्क की तरक्की के लिए काम कर सकते हैं। जिस तरह बिलावल भुट्टो के सरबराही में एक पूरा डेलीगेशन पूरी दुनिया में गया, जिसने पाकिस्तान को की तमाम, मतलब हर फोरम पे अपना पैगाम मैसेज क्लियर किया, अपना विजन क्लियर किया, दुनिया को बताया कि हम क्या हैं, और दुनिया को अपनी सलाहियतों से आगाह किया, और दुनिया के सामने अपनी पोजीशन सारी क्लियर कर दी। तो यही हम सबकी कामयाबी, और इसी तरह मिलके अगर हम ये काम करेंगे तो ये मुल्क तरक्की भी करेगा। इस मुल्क में खाली इंतशारी टोले को निकालना पड़ेगा। इंतशारी टोले के जो इस मुल्क में इंतशार फैला रहे हैं, उन लोगों को एक रास्ता से खड़ा करना पड़ेगा और उनको पहचानना पड़ेगा
پڑے گا اور ان کو لوگوں کے سامنے ایکسپوز کرنا پڑے گا. تو انشاءاللہ یہ ملک مضبوط ہے اور دنیا کو اب پتہ چل چکا ہے کہ پاکستان ایک مضبوط قوت ہے. پاکستان کے پاس ایک بصلاحیت اس وقت مینجمنٹ ہے, بصلاحیت حکومت ہے اور مل کے سب کھڑے ہیں. پاکستان کی بقا کے لیے تمام پارٹیاں, میں تو سمجھتا ہوں کہ تمام پارٹیاں کچھ انتشاریوں کے علاوہ سب ایک پیج پہ ہیں, تبھی ہماری کامیابی ہے. سمیع اللہ صاحب, اس حوالے سے بھی کہیے گا کہ بانی پی ٹی آئی کی جو بہنیں ہیں وہ اس حوالے سے کہتی ہیں کہ بانی پی ٹی آئی کو مائنس کر دیا گیا ہے. کیا واقعی میں آپ سمجھتے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی مائنس ہو چکے ہیں؟ اور ساتھ اس اعتبار سے بھی آپ سے پوچھوں گا, مخصوص نشستوں کے فیصلے کے بعد کیا واقعی میں تبدیلی خیبر پختونخوا کا بھی وزٹ کر سکتی ہے؟ لیکن بات یہ ہے کہ مطلب اگر ہم پی ٹی آئی کی یا پارٹی کی بات کرتے ہیں تو یار حقیقت معنوں میں تو یہی ہے کہ وہ ایک فیس بک پارٹی ہے. مطلب ایک فیس بک پارٹی ہے اور فیس بک پہ ہی انہوں نے ساری نظام کیا, پوری دنیا کو, پورے ملک کو, پورے لوگوں کو مطلب جس کو کہتے ہیں نا گمراہ کیا. تو بات یہ کہ اگر اس کی اپنی بہنیں ہی کہتی ہیں, اپنے گھر سے ہی اگر انہوں نے اس کو مائنس کر دیا تو پھر باقی پیچھے تو کچھ رہ ہی نہیں جاتا. سیکنڈ بات یہ ہے کہ خیبر پختونخوا کی اگر ہم حکومت کی بات کرتے ہیں تو خیبر پختونخوا میں 12 سال سے یا 12واں سال ان کا جا رہا ہے, تو 12واں سال میں کوئی ایک پروجیکٹ وہ بتا دے, کوئی ایک اس صوبے کی بہتری میں کردار بتا دے, تو انہوں نے ان کی طرف سے کوئی ایک کردار بھی نہیں ہے. تو اب پوزیشن لازمی بات یہ ہے کہ اب ہمارے پاس اس وقت جو اسٹرینتھ ہے, ہمارے پاس اس وقت جو پوزیشن وہاں پہ کرنٹلی ہے, ہمارے پاس 52 ممبرس تو ہمارے اپنے ہیں جو اپوزیشن جماعتوں کے بن گئے, اور 30 ممبرس ہمارے ساتھ وہ ہیں جو آزاد حیثیت پہ ہیں, جو ہمارے ساتھ بالکل اتحاد کے لیے تیار بیٹھے. تو اس حساب سے تو ہمارے پاس 82 لوگ آلریڈی اس وقت ہم ہیں. تو جمہوری نظام یہی ہے کہ جس کی طرف زیادہ لوگ ہوتے ہیں, جو ممبر زیادہ طرف ہوتے ہیں, تو حکومت کو ختم کرنا یا تبدیلی کو, وہاں پہ تبدیلی کو جڑ سے نکالنا ہم آئین کے مطابق کر رہے ہیں. کوئی غیر آئینی کام ہم نے نہیں کیا, نہ غیر آئینی کام کے لیے ہم جا رہے ہیں. تو وہ ہمارا حق ہے, وہ آئین دیتا ہے. تو اس حکومت صوبے میں لازمی حکومت تبدیل ہوگی, اور اس ملک کی, اس صوبے کی بقا کے لیے یہ اب ضروری اور فرض ہو چکا ہے. راجہ نذیر ایڈوکیٹ صاحب, آپ سے پوچھنا چاہوں گا اسی اعتبار سے کہ خیبر پختونخوا میں جو تبدیلی ہے اور خاص کر کے جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے سندھ میں, کیا وہی ڈیولپمنٹ وزٹ کر سکتی ہے خیبر پختونخوا کا آنے والے دنوں میں؟ اور ساتھ اس اعتبار سے بھی بتائیے گا کہ اگر خیبر پختونخوا میں تحریک اعتماد لائی جاتی ہے تو نون لیگ پاکستان پیپلز پارٹی کی سپورٹ کرے گی یا پاکستان پیپلز پارٹی نون لیگ کی سپورٹ کر کے وزیر اعلیٰ لے کے آئے گی؟ دیکھیں, کے پی کے اندر انہیں گرانے کی ضرورت نہیں ہے, وہ خود ہی گرے ہوئے ہیں اور بھاگنے کی کوشش کر رہے ہیں. اب وہ کوئی بہانہ ڈھونڈ رہے ہیں کہ کوئی ایسا بہانہ ہو ہم سے گورنمنٹ چلی جائے تاکہ ہم یہ کہنے کے قابل ہو سکیں کہ ہمیں ٹینیور پورا نہیں کرنے دیا گیا. دیکھیں, دو مسلسل ٹینیورز ان کو ملے, اور ان ٹینیورز کے بعد آپ نے دیکھا کہ کیا ہوا ہے. ابھی ریسنٹلی اس بات کا واقعہ ہوا ہے نا, ان کے پاس ریسکیو جیسی بیسک فیسلٹیز کوئی نہیں ہے. ٹھیک ہے, انہوں نے بیسک جو اسٹرکچر ہوتا ہے پروونس کا, ایجوکیشن کا, آپ دیکھیں کہ اسکولوں میں جائیں وہاں پہ بچوں کے لیے بیٹھنے کے لیے چیئرز نہیں ہے, ان کا ایجوکیشن کا سسٹم نہیں ہے, ہیلتھ کا کوئی سسٹم نہیں ہے. اور ریسکیو کا آپ نے ابھی دیکھ لیا, وہ ریسنٹ جو سوات میں ہوا ہے اس واقعے سے آپ نے دیکھ لیا کہ کس طرح کے وہاں پہ فیسلٹیز ہیں اور کیا. تو وہ اپنی انکمپیٹنس کو چھپانے کے لیے وہ یہ چاہتے ہیں کہ یہ گورنمنٹ چلتی بنے اور کوئی گورنمنٹ بنائے, لیکن جو بھی ہوگا نون لیگ سے ڈیلیبریشن کے ساتھ ہوگا, اور وہی ہوگا جو آئین اور کانسٹیٹیوشن اس کی اجازت دیں گے. ہم کبھی بھی پاکستان پیپلز پارٹی کبھی بھی انکانسٹیٹیوشنل وے نہ اڈاپٹ, ہم نے پہلے کیا اور نہ اب کریں گے. پاکستان پیپلز پارٹی نون لیگ کو سپورٹ کرے گی وزیر اعلیٰ کے لیے؟ دیکھیں, میں وہی کہہ رہا ہوں کہ یہ تو ابھی ہماری نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی قیادت میں یہ ڈیلیبریشنز ہوں گی کہ وہاں پہ سی ایم ان کا ہوگا یا ہمارا ہوگا یا جو بھی واٹ ایور. یہ تو بیسک چیزیں تو ابھی طے ہونی ہے نا, اگر ان کی گورنمنٹ جاتی ہے تو وہ پھر جو اگر نون لیگ کا فیصلہ ہوتا ہے
تو ان کو ہم سپورٹ کریں گے, اگر ہمارا ہوتا ہے تو ہمیں یقین ہے کہ نون لیگ ہمیں سپورٹ کرے گی. یہ بالکل میں وہی کہتا ہوں کہ اعداد و شمار کو مد نظر رکھ کے جمہوری اور آئینی طریقہ کار کو اڈاپٹ کرتے ہوئے جو بھی اسٹیپ ہوگا وہ کانسٹیٹیوشنل ہوگا. کوئی بھی انکانسٹیٹیوشنل اسٹیپ پاکستان پیپلز پارٹی نہ اٹھائے گی نہ اس کی کسی کو سپورٹ کرے گی. رائے نذیر ایڈوکیٹ صاحب اس حوالے سے بھی بتائیے گا, آزاد کشمیر میں سیاسی ہلچل بہت تیز ہو چکی ہے, کیا سمجھتے ہیں اس میں آپ نون لیگ کو سپورٹ کریں گے ان کیس اگر وزیر اعظم چینج ہوتا ہے, وزیر اعظم کے لیے عدم اعتماد لائی جاتی ہے تو؟ نون لیگ میں کشمیر میں تھوڑے سے حالات ڈفرینٹ ہیں. میرا جو اپنا خیال ہے, میں بھی میرے بھائی پتہ نہیں ایگری کریں مجھ سے یا نہیں, کشمیر میں ہماری پوزیشن بہت زیادہ مضبوط ہے. وہاں پہ آپ مسلسل دیکھ رہے ہیں کہ جوائننگ جس طریقے سے ہو رہی ہیں اور پاکستان پیپلز پارٹی کی روٹس جس طریقے سے آزاد جموں و کشمیر میں وہ بھی آپ کے سامنے. تو میں سمجھتا ہوں لیکن رائے صاحب یہاں پہ تو گورنمنٹ وفاق میں تو مسلم لیگ نون کی حکومت ہے, تو اگر ان کیس یہاں سے یہ انڈرسٹینڈنگ آپ دیکھیں نا, اب ظاہری بات ہے کہ ایک ایک سٹیپ ہم ڈیلیبریشنز کے ساتھ کنسلٹیشن کے ساتھ ہم چل رہے ہیں, تو وہاں پہ بھی ظاہری بات ہے کہ گراؤنڈ جو حالات ہیں ان کو دیکھ کے ڈیسائیڈ ہوگا. اور میرا خیال ہے کہ کشمیر میں جو گراؤنڈ ہے وہ پیپلز پارٹی کے لیے زیادہ موزوں ہے, زیادہ بہتر ہے, اور ہمیں امید ہے کہ نون لیگ اس پہ ہماری سپورٹ کرے گی. لیکن اگرچہ یہ تو وہ ہے نا پریڈکشنز اور ایک تجزیہ ہے ہمارا, لیکن اصل تو ہماری قیادت نے بیٹھنا ہے اور ڈیسائیڈ انہوں نے کرنا ہے کہ کون وہاں پہ لیڈ کرے گا, ہمیں کوئی سپورٹ کرے گا یا ہم کسی کو سپورٹ کریں گے, یہ ابھی طے ہونا ہے. سمیع اللہ برکی صاحب آپ سے بھی یہی کوسچن پوچھوں گا کہ آزاد کشمیر میں بھی جو سیاسی ہلچل ہے بہت تیزی سے جاری و ساری ہے, اور ایکٹیویٹیز مسلم لیگ نون کی بھی اور پاکستان پیپلز پارٹی کی بھی, کیا سمجھتے ہیں کہ جو تحریک عدم اعتماد اگر موجودہ جو وزیر اعظم ہیں ان کے خلاف اگر لائی جاتی ہے تو آپ مینز مسلم لیگ نون پاکستان پیپلز پارٹی کو وزیر اعظم کے لیے سپورٹ کرے گی؟ دیکھیے اس میں یہ ہے کہ فی الحال تو پاکستان مسلم لیگ نون آزاد کشمیر میں عدم اعتماد کے بارے میں کسی قسم کی کوئی بات ایسے ڈسکس نہیں ہوئی. ہاں, آنے والے الیکشن کی تیاری ضرور کی جا رہی ہے, اس کے لیے تیاری ہو رہی ہے, کیونکہ پاکستان مسلم لیگ نون بھی اور پیپل پارٹی بھی کوئی غیر آئینی کام نہیں کرتے, نہ کبھی کیا ہے, سبھی آئین کے مطابق. تو بہتر تو ہمارا تو موقف یہی ہے کہ ہم ٹینیور کو پورا ہو جائے, جیسے ٹینیور پورا ہو نیا الیکشن کا پروسیس سٹارٹ ہوتا ہے, ان کا اگلے سال الیکشن ہے, تو اس الیکشن پروسیس میں مطلب ہر پارٹی کا حق ہے, وہ جمہوری حق ہے سب کا, وہ ساری جماعتیں, پھر عوام کے اوپر فیصلہ ہے, جو عوام فیصلہ کرے گی, جس کے زیادہ لوگ ہوں گے جمہوری نظام سے. جس طرح 2013 میں پاکستان مسلم لیگ نون نے جب وفاق میں حکومت لی تھی تو خیبر پختونخوا میں پی ٹی آئی کی میجورٹی نہیں تھی, لیکن اس کے کچھ ممبر زیادہ تھے, تو حکومت نے جمہوری طریقے کو انداز کیا, تو وہاں پہ ہم نے خیبر پختونخوا میں ان کو حکومت بننے کے لیے سپورٹ کیا تھا, اگر آپ دیکھا جائے. تو اسی طرح کشمیر میں بھی یہی ہوگا کہ جو بھی لوگ جس کی بھی جماعت جو بھی جماعت کی میجورٹی ہوگی اس کو سپورٹ کیا جائے, چاہے وہ پیپل پارٹی ہو, چاہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون ہو, چاہے وہ کوئی بھی جماعت ہو, تو اس کو آئین کے مطابق سپورٹ کرنا یہی ایک دستور بھی ہے, اور اسی سے ہی ہمارے ملک ترقی کر سکتے ہیں. ٹھیک, آپ کا پوائنٹ آ گیا. راجہ نذیر ایٹوگیٹ صاحب آپ سے جو ساؤتھ ایشین ریجن ہے اس اعتبار سے ایک کوسچن لازمی ہے جو کرنا تھا. افغانستان سے جو دراندازی ناکام فتنہ خوارج کے 30 دہشت گرد ہلاک ہو چکے ہیں, اور آخر کب اور کیسے افغانستان سے جو پاکستان میں دہشت گردی ہو رہی ہے یہ ختم کی جا سکتی ہے؟ اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں اس سے پہلے بھی جو انڈیا نے پاکستان پر حملہ کیا اس کا بھرپور جواب دیا گیا پاکستان کی جانب سے. اب جو سچویشن ہے انڈیا اس پورے ریجن کے اندر, نہ صرف ساؤتھ ایشین ریجن کے اندر بلکہ پوری دنیا کے اندر تنہا ہو چکا ہے, اور سفارتی محاذ پر بالکل پسپائی کا سامنا ہے اور سکی ہوئی ہے, اور شنگھائی تعاون تنظیم کے اندر بھی جس طرح آپ نے دیکھا. اور اگر آپ وہاں کی جو اپوزیشن ہے کانگریس کی جانب سے جو سوالات اٹھائے جاتے ہیں, جو الزامات لگائے جاتے ہیں کہ انڈیا کی تاریخ میں کبھی ایسا نہیں ہوا جو آج مودی سرکار کے دور میں ہو رہا ہے کہ جو بھارت ہے بالکل سفارتی تنہائی میں چلا گیا ہے, تو اس اعتبار سے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ مودی کوئی دوبارہ سے ایڈونچر کر سکتا ہے پاکستان میں؟ جی ایسا بالکل بھی نہیں. انشاءاللہ جو عبرت حاصل ہوئی ہے نا بھارت کو, وہ فوجی لحاظ سے تو کیا سفارتی لحاظ سے بھی منہ دکھانے کے قابل نہیں ہے, اور جگہ جگہ پہ انہیں عظیمت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. رہ گئی افغانستان کی بات, تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ افغانستان ہمارا بھائی ملک ہے, بردر ملک ہے, اور ان کو ہماری لیڈرشپ اور ہمارے ادارے میسج کنوے کر رہے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے ساتھ تعاون ہے چائنا کا اور رشیا کا, یہ مل کے رشیا نے ریکگنائز بھی
कर लिया वहाँ की गवर्नमेंट को, जी जी तो आप देखेंगे कि ये जो रा के मंसूबे, जो इंडियन मंसूबे थे, तो इंशाल्लाह डे बाय डे देखें ईरान में उन्हें अजीमत हुई। आज देखें ईरान उन्हें किस नजर से देख रहा है। अफगानिस्तान में आप देखें, चाइना में देखें, श्रीलंका में देखें, प्रैक्टिकली इंडिया इस रीजन में तनहा होकर रह गया है। और सिर्फ उनकी जो दहशतगर्दाना सोच है, वो जो हिंदू बुनिया की सोच है, वो जो ये चाहते हैं कि हम यहाँ पे थानेदार बन के बैठे और जो ऑर्डर चलाएं वो चले, ऐसा नहीं होगा। पाकिस्तान इस रीजन की एक ताकत है और एक एटॉमिक ताकत है, और ये हमने साबित किया। हम सबको साथ ले चलने की सलियत रखते हैं और सबको लेके चल रहे हैं। और फ्यूचर में आप देखेंगे कि ये पूरा रीजन, आप बांग्लादेश में देखें हमारी पॉलिसीज कामयाब हो रही है, ईरान में देखें हमारी पॉलिसीज कामयाब हो रही है, अफगानिस्तान इंशाल्लाह देखें जो मिसअंडरस्टैंडिंग्स हैं वो खत्म हो रही है। और जो ये सीप है कि ये रोड जब वहां तक जाएंगी, इकोनॉमिक बेनिफिट्स हमारे भाइयों तक, अफगान भाइयों तक पहुंचेंगे, तो आप देखेंगे कि इस रीजन के अंदर जहां जहां पे राह है उसको निकाल फेंकेंगे इंशाल्लाह। राजा नज़ीर एडवोकेट साहब, साबिक उम्मीदवार, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपने ज्वाइन किया। समीउल्लाह बरकी साहब, आपने कॉल के ज़रिए हमें ज्वाइन किया, आपका भी बेहद शुक्रिया। नाज़रीन, प्रोग्राम आपने सुना, फीडबैक लाजमी दीजिएगा। आज के प्रोग्राम से इतना ही। अगले प्रोग्राम के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।